स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल कादर। आइए 11 दिसंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। मुल्क शाम पर इसराइल ने किया अब तक का सबसे बड़ा हमला। एक ही दिन में 310 फिजाई हमले कर एयर डिफेंस सिस्टम, नेवी के जंगी जहाज़ों व दीगर मकामात को बनाया निशाना। जिस रास्ते पर इसराइल इसरार व जिद के साथ चलना चाहता है वो रास्ता नहीं गढ़ा है। तुर्क सदर एर्दोगान का इसराइल को पैगाम, वाज़ेह कहा, शाम दोबारा नहीं होगा तकसीम, हम शामी अवाम के साथ। शाम के माजूल सदर बशर असद की इंतहाई महफूज तरीके से रूस मुंतकली। रूसी नायब वज़ीर ख़ारजा का बयान, कहा, हमने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर दी अल असद को पनाह। हमास के दोबारा क़ुव्वत पकड़ने का नेतन्याहू को खौफ। इसराइली पीएम ने गजा में जंग ख़त्म ना करने का कर दिया ऐलान, कहा, गजा में जंग ख़त्म करने का कोई इरादा नहीं। गजा में इसराइली फौज के साथ हमास जंगजुओं की घमासान की लड़ाई जारी। ताज़ा हमले में 3 इसराइली फौजी हलाक, 12 जख्मी। इसराइली हमले में 30 फ़लस्तीनी शहीद। आटे की कमी को दूर और मुतासिरा ख़ानदानों का सपोर्ट। मुत्तहिदा अरब इमारात से इंसानी इमदाद लेकर एक और काफिला रफ़ा के ज़रिए गजा में हुआ दाखिल। ब्रिटिश पीएम कीर स्टारमर का अबू धाबी में शेख ज़ायद ग्रैंड मॉस्क का दौरा। सदियों पुराने इस्लामी फ़न तामीर की अक्कासी करता मस्जिद के डिज़ाइन को देखकर कीर स्टारमर खुश। नौमुंतखब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा फैसला। 2021 के यूएस कैपिटल हिल हमले में मुलविस फसादियों को मुआफ़ी देने का किया ऐलान। फ़लस्तीनी सफ़ीर आबिद और रज़ाक की प्रियंका गांधी से मुलाकात, हालत गजा पर किया तबादला ख्याल। साथ ही वायनाड में जीत पर दी मुबारकबाद। प्रियंका ने फ़लस्तीन की आज़ादी और अमन की हिमायत का किया इयादा। योगी सरकार ने उत्तर प्रदेश की 180 साल कदीम नूरी जामा मस्जिद को कर दिया शहीद। लोगों को रखा गया हाउस अरेस्ट। अदालती फैसला आने से पहले ही कर दी बुलडोजर कार्रवाई। जहेज के नाम पर फंसाने का बढ़ता जा रहा रुझान। शौहर से बदला लेने कानून का हो रहा गलत इस्तेमाल। सुप्रीम कोर्ट का अहम रिमार्क, बीवी और उनके अहल खाना को किया खबरदार। नौजवानों की अचानक मौत के लिए कोविड वैक्सीन जिम्मेदार नहीं। मोदी सरकार ने अदालत व पार्लियामेंट में पेश की रिपोर्ट। शराब, मंशियात व जिम में वर्जिश बताई दूसरी अहम वजह। अपोजिशन लीडर राहुल गांधी ने लोकसभा स्पीकर से की मुलाकात, वाज़ेह किया, हम अडानी मामले को छोड़ने वाले नहीं। 13 दिसंबर को अडानी मामले पर बहस का किया मुतालबा। पार्लियामेंट में कार्रवाई कम और हो रहा हंगामा ज्यादा। अब गुलाब के फूल और तिरंगे के साथ अपोजिशन का अनोखा एहतजाज। राहुल गांधी ने राजनाथ सिंह को दिया गुलाब। संभल तशद्दुद के मुतासरीन से राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने की मुलाकात। नफरती सियासत बताई तशद्दुद की वजह, कहा, मुतासरीन को इंसाफ दिलाने की लड़ेंगे लड़ाई। संभल तशद्दुद पर समाजवादी पार्टी क़ायद आज़म खान का जेल से पैगाम। इंडिया अलायंस को दी वार्निंग। मुसलमानों की सूरत हाल से मुतालिक पोजीशन वाज़ेह करने पर दिया जोर। मुस्लिम लीडरशिप को ख़त्म करने का भी लगाया इल्ज़ाम। असदुद्दीन ओवैसी की क़यादत में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के वफ़द की सेंट्रल टेक्सटाइल मिनिस्टर गिरिराज सिंह से मुलाकात। बुनकरों के मसाइल को लेकर की बात। दिल्ली की एक किराना स्टोर में सामान बेचते राहुल गांधी। अपोजिशन लीडर का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। दुकानदारों के मसाइल को समझने खुद राहुल गांधी बने दुकानदार। अडानी वो तोता है जिसके अंदर बसती है नरेंद्र मोदी की जान। कांग्रेस तर्जुमान सुप्रिया शिनेती का बयान, कहा, इसलिए मोदी घूम घूम कर अडानी को दिलवाते हैं डील। 17 था 21 दिसंबर सदर जमहूरिया का दौरा हैदराबाद। सालाना हिस्से के तौर पर शहर में करेंगे क़याम। नाक़िस से पाक इंतजामात की ओहदेदारों को चीफ सेक्रेटरी की हिदायत। हैदराबाद में एआई का ग्लोबल हब बनने की सलाहियत। आईटी मिनिस्टर श्रीधर बाबू का बयान। यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल को मजीद आलमी सरमायाकारी के लिए किया मदऊ।
فون ضبط معاملہ، تلنگانہ ہائی کورٹ نے کوشک ریڈی کا فون واپس کرنے پولیس کو دیا حکم۔ ایک کیس کی تحقیقات کے دوران ضبط کیا گیا تھا BRS MLA کا فون۔ حیدرآباد میں اس سال بھی انٹرنیشنل کائٹ اور سویٹ فیسٹیول منعقد کرنے حکومت کی تیاری۔ ہر سال سکندرآباد پریڈ گراؤنڈ میں 13 تا 15 جنوری منعقد ہوتا ہے پتنگ میلہ۔ حیدرآباد کے علاقے نامپلی ایک مینار مسجد کے قریب فیول ٹینکر میں لگی آگ، مچ گئی افراتفری، بر وقت پہنچی فائر بریگیڈ کی ٹیم، آگ پر پایا قابو، ٹل گیا بڑا حادثہ۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت میں مزید 600 روپے کا اضافہ، قیمت 80,000 روپے، 22 کیرٹ 72,800 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 950 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔ شفا کلینک دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر سکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔